नाज़रीन करम, आज तक आपने मुहर्रम की मजालिस में ये तो सुना होगा कि 10 मुहर्रम को करबला में क्या हुआ, इमाम हुसैन ने किस तरीके से हक के खातिर अपनी जान की कुर्बानी दी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि 10 मुहर्रम की सुबह से शाम तक एक एक लम्हा कैसा गुजरा? फजर की नमाज के बाद क्या हुआ? सबसे पहले कौन मैदान करबला में उतरा? हजरत अब्बास, हजरत अली अकबर, हजरत अली असगर पर क्या बीती? और वो कौन सा लम्हा था जब नवासे रसूल तन्हा रह गए? आज की इस वीडियो में हम आपको 10 मुहर्रम के पूरे दिन का सफर कराएंगे, सुबह की पहली किरण से लेकर शाम गरीबा तक। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि हर लम्हा तारीख का एक ऐसा बाब है जो दिल को रुला देता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। 10 मुहर्रम 61 हिजरी की सुबह तुलू हुई। मैदान करबला में एक अजीब सुकूत तारी था। एक तरफ इमाम हुसैन का मुख्तसर सा काफिला था और दूसरी तरफ हजारों सिपाहियों का लश्कर। फजर का वक्त हुआ तो इमाम हुसैन ने अपने साथियों के साथ नमाज अदा की। नमाज के बाद आपने अपने रफ़का को जमा किया और अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान की। फिर फरमाया कि आज सब्र और साबित कदमी का दिन है, क्योंकि जन्नत तुम्हारी मुंतजिर है। ये सुनकर सब जानिसारों के चेहरों पर इत्मीनान और अज़्म की रोशनी नुमाया हो गई। दूसरी तरफ अम्र बिन साद ने अपने लश्कर को जंग के लिए तैयार किया। रिवायत के मुताबिक जंग का आगाज दुश्मन की तरफ से हुआ। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने आखिरी मर्तबा कोशिश की कि कुरैशी न हो। आपने अपने घोड़े पर सवार होकर लश्कर कूफा के सामने तशरीफ ले गए और आपने फरमाया, ऐ लोगों, क्या तुम जानते हो मैं कौन हूँ? ये सर पर इमामा किसका है और ये हाथ में तलवार किसकी है? आपने उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान याद दिलाए और समझाया कि मेरा कत्ल दुनिया और आखिरत में तुम्हारे लिए तबाही का सबब बनेगा। मगर इक़्तिदार और दुनिया की मोहब्बत ने उनके दिलों को सख्त कर दिया था। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का खिताब खत्म हुआ तो लश्कर कूफा पर चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई, लेकिन जल्द ही जंग की आग भड़क उठी। रवायतों के मुताबिक दुश्मनों की तरफ से सबसे पहला तीर चलाया गया और अम्र बिन साद ने अपने लश्कर से कहा कि गवाह रहना, सबसे पहला तीर मैंने चलाया है। इसके बाद तीरों की बारिश हो गई। इमाम हुसैन ने अपने साथियों से फरमाया कि सब्र करो, क्योंकि इस शहादत का वक्त करीब आ चुका है। जंग के इब्तदाई मरहले में इमाम हुसैन के वफादार असहाब एक एक करके मैदान में उतरने लगे। उनके जानिसारों में मुहाजिरीन और अंसार के वो लोग भी थे जो हक की खातिर अपनी जान कुर्बान करने आए थे। हर मुजाहिद मैदान में जाता, बहादुरी से लड़ता और फिर शहादत का मर्तबा पाता। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु हर शहीद के पास तशरीफ ले जाते, उनके लिए दुआ फरमाते और उन्हें जन्नत की बशारत देते। आहिस्ता आहिस्ता इमाम हुसैन के साथी कम होने लगे, लेकिन किसी के भी कदम नहीं डगमगाए। असहाब की एक बड़ी तादाद शहीद हो चुकी तो अब बनी हाशिम के नौजवानों की बारी आने लगी। खानदान नबूवत के नौजवान जानते थे कि आज वापसी का कोई मौका नहीं, मगर उनके चेहरों पर खौफ नहीं बल्कि शौक़े कुर्बानी था। करबला का मैदान अब एक नए और दर्दनाक मरहले में दाखिल हो रहा था। खानदान नबूवत के नौजवान मैदान में उतरने लगे। उनमें सबसे नुमाया नाम हजरत अली अकबर का था। हजरत अली अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु शक्ल सूरत, अखलाक और गुफ्तगू में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बहुत मुशाबे थे। जब उन्होंने मैदान में जाने की इजाजत तलब की तो इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने आसमान की तरफ निगाह उठाकर अर्ज किया, ऐ अल्लाह, गवाह रहना, अब वो नौजवान मैदान में जा रहा है जो तेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सबसे ज्यादा मुशाबे है। हजरत अली अकबर मैदान में पहुंचे तो बड़ी बहादुरी से मुकाबला किया। दुश्मन के बड़े बड़े सूरमा उनके सामने न ठहरे, मगर शदीद गर्मी, प्यास और मुसलसल जंग के बाइस वो कमजोर हो गए। आखिरकार दुश्मनों ने चारों तरफ से हमला किया और हजरत अली अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु शहीद हो गए। जब उनकी आवाज इमाम हुसैन के कानों में पहुंची तो आप तेजी से मैदान की तरफ बढ़े, बेटे के सिराने पहुंचे और गम से फरमाया कि अब तुम्हारे बाद दुनिया की कोई कदर बाकी न रही। हजरत अली अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के बाद खेमों में गम की लहर दौड़ गई, लेकिन कुर्बानियों का सिलसिला रुका नहीं। अब बनी हाशिम के दूसरे नौजवान मैदान में जाने लगे। हर एक की ख्वाहिश थी कि वो अपने नाना के दीन की खातिर अपनी जान को कुर्बान कर दे। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु सब्र और रजा के साथ अपने अजीजों को रुखसत फरमाते रहे। अब हजरत कासिम रदियल्लाहु ताला अन्हु मैदान में उतरे और बड़ी बहादुरी से मुकाबला किया। दुश्मनों के कई सिपाहियों को पसपा किया, मगर आखिरकार चारों तरफ से घेर लिया गया। शदीद हमलों के दरमियान हजरत कासिम जख्मी होकर जमीन पर गिर पड़े और अपने चचा इमाम हुसैन को पुकारा। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु फौरन मैदान में पहुंचे, दुश्मनों को हटाया और अपने भतीजे के सिराने पहुंच गए। ये मंजर इंतहाई दर्दनाक था। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने गम भरे लहजे में फरमाया
کہ چچا کے لیے کتنی بڑی مصیبت ہے کہ بھتیجا مدد کے لیے پکارے اور وہ اسے بچا نہ سکے۔ اب وقت گزرتا جا رہا تھا، سورج سر پر تھا، گرمی اپنی شدت پر پہنچ چکی تھی اور 3 دن کی پیاس نے اہل بیت اور بچوں کو نڈھال کر دیا تھا۔ خیموں سے بار بار بچوں کی آوازیں بلند ہو رہی تھی، التش التش یعنی پانی پانی۔ یہ آوازیں امام حسین اور ان کے ساتھیوں کے دلوں کو مزید غمگین کر رہی تھی۔ ایسے نازک وقت میں حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے بچوں کی پیاس دیکھی تو پانی لانے کا ارادہ کیا۔ آپ لشکر کے علمبردار تھے اور اپنی بہادری کے لیے مشہور تھے۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اجازت دی اور حضرت عباس فرات کی طرف روانہ ہوئے۔ اب کربلا کا ایک عظیم اور دردناک باب شروع ہونے والا تھا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نہایت ہی بہادری کے ساتھ دشمنوں کی صفوں کو چیرتے ہوئے دریائے فرات تک پہنچ گئے۔ کئی دنوں کی پیاس کے باوجود جب آپ نے پانی دیکھا تو پہلے اپنے پیاس سے بھائی امام حسین اور خیموں میں موجود بچوں کو یاد کیا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ آپ نے پانی پینے کے بجائے مشکزہ بھرا اور واپس خیموں کی طرف روانہ ہو گئے تاکہ بچوں تک پانی پہنچا سکے۔ دشمن جانتا تھا کہ اگر حضرت عباس پانی لے کر خیمے تک پہنچ گئے تو اہل بیت کو کچھ راحت مل جائے گی، اسی لیے چاروں طرف سے حملے شروع ہو گئے۔ حضرت عباس نے بڑی بہادری سے مقابلہ کیا مگر دشمن نے مسکیزے کو نشانہ بنایا، پانی بہنے لگا۔ پھر مسلسل حملوں میں حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ شدید زخمی ہو گئے اور آخرکار شہادت کے عظیم مرتبے پر فائز ہو گئے۔ جب امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ خبر ملی تو آپ انتہائی غمگین ہوئے، کیونکہ حضرت عباس صرف بھائی نہیں تھے بلکہ کربلا کے علمبردار اور اہل بیت کے امید تھے۔ حضرت عباس کی شہادت کے بعد خیموں میں غم اور پیاس دونوں بڑھ گئی۔ بچوں کی نظریں اب بھی پانی کی راہ دیکھ رہی تھی مگر مشکزہ خالی ہو چکا تھا۔ امام حسین اپنے اہل بیت کی طرف دیکھتے تو ننھے بچوں کے خشک ہونٹ اور کمزور چہرے دل کو چیر کر رکھ دیتے تھے۔ اب کربلا کا سب سے دردناک مرحلہ قریب آ رہا تھا۔ امام حسین اپنے ننھے صاحبزادے حضرت علی اصغر کو گود میں لے کر میدان کی طرف تشریف لے گئے۔ 6 ماہ کا معصوم بچہ شدت پیاس سے بے حال تھا۔ امام حسین نے دشمن کے سامنے اس بچے کو دکھا کر فرمایا، اگر مجھ پر رحم نہیں کرتے تو اس معصوم بچے پر ہی رحم کر دو اور اسے ایک گھونٹ پانی دے دو۔ چند لمحوں کے لیے میدان پر خاموشی چھا گئی مگر ظلم نے پھر بھی رحم نہ کیا۔ روایتوں کے مطابق ایک تیر چلایا گیا جو حضرت امام علی اصغر کو جا کر لگا۔ امام حسین نے اپنے معصوم بیٹے کو سینے سے لگایا اور صبر و رضا کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں رجوع کیا۔ کربلا کی یہ گھڑی تاریخ کی سب سے دردناک مناظر میں شمار کی جاتی ہے۔ اب امام حسین کے بیشتر ساتھی اور عزیز شہید ہو چکے تھے۔ آپ خیمے کی طرف واپس تشریف لائے، اہل بیت سے آخری ملاقات کی، خواتین اور بچوں کی صبر کی تلقین کی اور فرمایا کہ مصیبت کی گھڑی میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھنا۔ خیموں میں ہر آنکھ اشکبار تھی مگر سب جانتے تھے کہ امام حسین حق اور سچائی کی خاطر میدان میں جا رہے ہیں۔ اس کے بعد امام حسین میدان کربلا کی طرف روانہ ہوئے۔ آپ نے ایک مرتبہ پھر دشمن کو نصیحت کی، انہیں اللہ سے ڈرنے اور رسول اللہ کے نواسے کا احترام کرنے کی یاد دلائی مگر کسی نے بات قبول نہ کی۔ پھر جنگ شروع ہوئی۔ تاریخی روایت میں آتا ہے کہ امام حسین نے انتہائی بہادری اور استقامت کا مظاہرہ کیا۔ دشمن کی بڑی تعداد آپ کے سامنے آنے سے گھبرا رہی تھی کیونکہ آپ کی شجاعت اور عظمت سب پر واضح تھی۔ آپ تلوار چلا رہے تھے گویا فضا میں حضرت علی کی ذوالفقار لہرا رہی ہو اور دشمنوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہی ہو۔ وقت گزرتا گیا، زخم بڑھتے گئے لیکن امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ثابت قدم رہے۔ آخرکار آپ شدید زخمی ہو گئے۔ سورج غروب ہونے کے قریب تھا، کربلا کی ریت خون سے رنگین ہو چکی تھی۔ پھر وہ عظیم لمحہ آیا جب نواسے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے راہ خدا میں اپنی جان قربان کر دی۔ یوں 10 محرم کا دن اپنے اختتام کو پہنچا مگر امام حسین کی قربانی نے استقامت کا ایسا چراغ روشن کیا جو آج تک بجھا نہیں۔